جی हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। और दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, मेरे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर हामिद बशानी साहब। बैरिस्टर, सबसे पहले तो आपके वक्त का बहुत शुक्रिया सर। आपका शुक्रिया जनाब, थैंक यू। थैंक यू बैरिस्टर साहब। बैरिस्टर साहब, मैं देख रहा था कि इंडिया के जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर हैं अनुराग ठाकुर साहब, वो कह रहे हैं कि इंडिया जो है वो 2036 के लिए ओलंपिक गेम्स के लिए बिड करेगा। और अगले साल इंडिया के अंदर जो है वो वर्ल्ड कप, तो क्रिकेट वर्ल्ड कप तो हो ही रहा है। लेकिन पाकिस्तान में नई तैयारियां हो रही हैं, जहां पे ब्रिसाब जो कल एक और कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है और वहां पे ये फैसला हुआ है कि हमें दहशतगर्दों के खिलाफ जो है वो इनडिस्क्रिमिनेट किस्म की लड़ाई लड़नी है। मतलब डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगी, वो गुड और बैड नहीं होंगे। और दूसरा, कल जो है वो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग हो रही है, जिसमें ये जो जीएचक्यू में फैसले हुए हैं उनमें ये सारा कुछ रखा जाएगा। आप कैसे देखते हैं, हम पिछले 20 साल से दहशतगर्दी से लड़ रहे हैं। इंडिया ने जो है वो ओलंपिक गेम्स पे नज़र डाल के बैठ गया कि हमें वो होस्ट करने हैं। ये बहुत जिसे कहते हैं ये गैप जो है, आपको कैसे लगता है कि ये दोनों मुल्कों के दरमियान गैप, हाउ डू यू रीड दिस सर? देवेन जी, इस गैप को आप सादा जबान में इस तरह रीड कर सकते हैं कि अब आप दोनों जो है ना अपने लगाए हुए पौधों के अब फल खाने की तैयारी कर रहे हैं। तो ये जो पॉलिसीज आपने आज से 20-25 साल पहले इख्तियार की, जो रास्ता इख्तियार किया, तो उसका अब जो है ना वो जाहिर है उसके आप कॉन्सिक्वेंसेस आपको आउन करने पड़ते हैं, उनको छोड़ के आगे नहीं जा सकते। ये सारी जो इस खिते में बड़ी तब्दीलियां आई हैं, जिनको मैं ड्रास्टिक चेंज कहता हूं, जिसने इस खित्ते के लाखों करोड़ों लोगों के मुकद्दर बदल कर रख दिए, जिसमें चीन है, जिसमें इंडिया है, जिसमें बांग्लादेश है, एंड जिसमें फॉर गुड और बैड पाकिस्तान है, मुकद्दर पॉजिटिवली और नेगेटिवली बदल के रख दिए, इन सब में ये सारे लोग शामिल हैं। तो इसमें जिसने जो रास्ता इख्तियार किया, उसके अब फ्रूट्स हमें नजर आ रहे हैं। अब देखें, ये तरक्की का तो एक दौर चला था ना, 80s में एक नए ट्रेंड्स इंट्रोड्यूस हुए इंटरनेशनल। उससे पहले एक खास किस्म की कंजर्वेटिव स्टक किस्म की मैचियत थी, सारे ही मुल्कों की एक खास एक दायरे में चल रही थी। तो खास उसमें आपको कोई ऐसी बड़ी बड़ी चीजें नजर नहीं आ रही थी जो 80s के बाद मंजर आम पे आना शुरू हुई। तो उसमें जो इंडिया ने रास्ता इख्तियार किया, वो यही रास्ता था जिसने आगे यहीं पे एंड होना था। कि उसमें सिर्फ तरक्की जो है ना कोई चीज नहीं होती, जब आप तरक्की करते हैं तो उसके फिर जो आगे मुख्तलिफ किस्म के जो रिजल्ट है ना वो भी साथ आते हैं। तरक्की का मतलब ये है कि फिर आप इंटरनेशनली compete करना शुरू हो जाते हैं। यू रब योर शोल्डर्स विद बिग गाइस। वो स्पोर्ट में है, कल्चर में है, आर्ट में है, साइंस में है, वो फिर सारे उसके साथ आते हैं। तरक्की एक पैकेज है, क्योंकि आपके पास पैसे होते हैं और ये फिक्र नहीं होती कि अगला बिल कैसे अदा होगा। तो वो जो है, इंडिया ने एक रास्ता इख्तियार किया, तो वो स्लोली और श्योरली उस रास्ते पे चलते रहे। आप देखें, इस दौरान जो है ना ये रास्ता कांग्रेस ने इस्तेमाल किया था। मनमोहन सिंह कांग्रेस का एक बहुत बड़ा आइडियोलॉग था। वो कांग्रेस ने इख्तियार किया, तो उसके बाद बीजेपी आई, तो उसने ये कह के कि ये इंतहाई नाअहल किस्म के लोग हैं या गद्दार हैं या पाकिस्तान से मिले हुए थे, इसलिए हम इनकी सारी पॉलिसियां जो हैं वो बाहर फेंकते हैं और नई पॉलिसियां लेके आते हैं। लेकिन उसने वजीर खजाना ही नहीं कहा होगा। ये तो नहीं किया ना उन्होंने। उन्होंने कहा कि जो पॉलिसियां हैं हम उनको कंटिन्यू रखेंगे, जिसका मतलब है कि स्टेट पॉलिसियां ऑन करती है और उनको पहरा देती है। उसके नतीजे में इंडिया ने एक सीलिंग जो है, एक सीलिंग होती है जो ऊपर, वो तोड़ दी और वो इंटरनेशनल लीग के बड़े बड़े मुल्कों में शामिल हो गया। मुख्तलिफ हवालों से, इकोनॉमी के हवाले से देख लें, जो इंटरनेशनल रीअलाइनमेंट इन पॉलिटिक्स है उसमें देख लें, कल्चर के हवाले से देख लें। अब इंडियन मूवीज जो हैं वो नेटफ्लिक्स पे एक पॉपुलर फॉरेन मूवीज के तौर पे, हर चीज को हर तरीके से देख लें। उन्होंने पर एक जो है वो जंप लगाया, जिसमें ये जो आपने फरमाया है, क्रिकेट है नेक्स्ट ईयर या ओलंपिक है 36 में या 2 में। तो ये जो है ना इसको कहते हैं ख्वाब देखना, जिनके कुछ ग्राउंड्स भी होते हैं।
جن کے جو آپ کے خوابوں کو شیخ چلی کے خوابوں سے الگ کرتے ہیں، کہ آپ خواب تو ضرور دیکھتے ہیں لیکن آپ اپنے پیچھے بھی دیکھ لیتے ہیں کہ بھائی میں اس قابل بھی ہوں کہ یہ خواب دیکھ سکوں یا نہ دیکھ سکوں۔ اب انڈیا جو خواب دیکھ رہا ہے اس میں شیخ چلی والا عنصر نکل گیا ہے، اب اس میں پریگمیٹک قسم کی ایک اپروچ ہے، ان کے پاس پیسے ہیں، انفراسٹرکچر ہے، اور اس قدر وسائل ہیں کہ وہ ود ان 6 منتھ ایک اولمپک ولیج یا اولمپک سٹی جو ہے وہ ڈیولپ کر سکتے ہیں۔ قطر کو دیکھیں، اس نے سکسیسفلی ایک اولمپک کے ایکول ایک ایونٹ جو ہے سکسیسفلی آرگنائز کیا، تو ظاہر ہے اس کے مقابلے میں انڈیا میں ہزاروں گنا زیادہ جو ہے وہ پوٹینشیل موجود ہے۔ تو یہ ہو گیا ان کا میں سمجھتا ہوں کہ ویل ڈیزرونگ اینڈ ارنڈ، ویل ارنڈ ایک جو ہے نا خواب ہے جو کہ دیکھا جا سکتا ہے، اور اس پہ عمل اگر 2030 میں نہیں ہوتا تو ممکنہ 40s میں ہوگا۔ اب آگے مزید خبریں آپ سنیں گے، اولمپکس ہو رہے ہیں، بین الاقوامی مقابلے ہو رہے ہیں، یا لیگ جو بن رہی ہیں اکانومی کی، جو نئی صف بندیاں اس میں جو چیزیں آ رہی ہیں۔ اب اس کے مقابلے میں پاکستان کے حوالے سے آپ اگر اخبارات اٹھا کے دیکھیں 80s کے شروع کے 79 کے، اور ان کو آپ غور سے پڑھیں اور ان کے تیسرے چوتھے پیج پہ زیادہ دھیان دیں، پہلے اور آخری پیج پہ نہیں، کیونکہ پہلا اور آخری پیج پاکستان میں ہمیشہ اخبارات کا جو ہے نا وہ حکمرانوں کے تھمب نیل کے نیچے رہا ہے، وہ اس پہ جو چاہتے تھے وہی لکھا جاتا تھا۔ تو اس وقت وہ لکھواتے تھے ڈنڈے کے زور پہ، ایڈیٹر کے سر پہ مار کے کہ جی ہماری افغان پالیسی دنیا کی سب سے بہترین پالیسی ہے، اور افغانستان کے نام پہ ہمارے ہاتھ میں ایک ایسی سونے کی کان لگ گئی ہے جس کو بنیاد بنا کے تو ہم جو ہے وہ پتہ نہیں دنیا کو فتح کر لیں گے۔ اس وقت آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ انہوں نے جو آئی ایس آئی کے آفیسرز تھے، جو کہ آفیسرز ہیں اور ان کا اپنا پروٹوکول ہے اور ہونا چاہیے، ان کے جگہ ایک بڑے بڑے لارجر دین لائف کیریکٹرز پیدا کرنے شروع کر دیے تھے کہ فلاں صاحب جو ہے جی انہوں نے فاتح افغانستان، فاتح فلاں، وہ پورے پورے پروٹوکول دے کے ان کے امیجز ڈیولپ کر دیے، اور ان کو پھر اخبارات میں اسی طریقے سے پروجیکٹ کیا جاتا تھا، اور جو سیکنڈ اوپینین تھی اس کو کوئی جگہ نہیں دی جاتی تھی۔ میری خود آئی واز ون آف دی پرسن کہ میں اس پہ 79 میں جو ہے آل دو آئی واز ان یونیورسٹی، لیکن میں اس پہ لکھتا تھا، لیکن ظاہر ہے ہمیں اخبار جگہ نہیں دیتے تھے اور نہ دے سکتے تھے، اور ہمیں بھی پتا تھا کہ اخبار والے کو تنگ کرنے کی ضرورت نہیں، اس کے بس سے باہر ہے۔ لیکن جو سیکنڈ اوپینین تھی وہ ایک بہت بھاری تعداد میں تھی کہ بھائی آپ یہ بہت بڑا ظلم کر رہے ہیں اس ملک پہ اور اس کے عوام پہ۔ آپ جو ہے وہ ایک انٹرنیشنل وار ہے جو دو بڑے ملکوں کے درمیان اور دو ہاتھیوں کی لڑائی میں آپ جو ہے وہ کچلے جائیں گے، آپ کے عوام کچلے جائیں گے، یہ جو ہے اس کا جو فال آؤٹ ہوگا۔ اس میں تو لوگوں نے پن پوائنٹ کر کر کے لکھا تھا کہ آپ کے کلچر میں کلاشن کوف آئے گی، آپ کے کلچر میں ڈرگ آئے گا، آپ کے کلچر میں وائلنس آئے گی، آپ کے کلچر میں دہشت گردی آئے گی، آپ یہ نہ کریں۔ اس وقت کے آپ سیاستدان دیکھ لیں جس میں نمبر 1 ٹاپ پہ جو ہے وہ خان عبد الولی خان، پارلیمنٹرین دیکھ لیں میر غوث بخش بزنجو جیسے، جنہوں نے کہیں کہیں گھنٹے جو ہے اس کے خلاف باتیں کی کہ بھائی یہ آپ ہم پہ ظلم نہ کریں، اس طرح یہ جو جھگڑا ہے اس میں پاکستان کی انوالومنٹ۔ اب یہ میں 79 کی بات کر رہا ہوں، اس کے بعد کم از کم 4 ایسے موقع آئے جب یہ دوبارہ یہ ایشو ری وزٹ ہوا اور ڈیبیٹ ہوا، اور اس میں پاکستان کی ایک بڑی جو ہے وہ اوپینین یہ کہتی رہی کہ بھائی آپ افغانستان کے معاملے میں اس طرح انوالومنٹ نہ کریں، پاکستان کو سیکیورٹی اسٹیٹ نہ بنائیں، یہ بلینز آف ڈالر آپ اس طرح کے معاملات پہ مت خرچ کریں، اور اس کا نتیجہ غلط نکلے گا، یہ ان لوگوں کو جو مانسٹرز آپ کریٹ کر رہے ہیں یہ آپ کے قابو سے نکل جائیں گے۔ یہ الفاظ ہوتے تھے کچھ انگریزی اخبارات میں، کبھی کبھار آرٹیکل چھاپنے کی اجازت مل جاتی تھی کیونکہ انگریزی پاکستان میں پڑھتا کوئی نہیں، خود ہی یہی لوگ پڑھتے تو اس میں اجازت دے دیتے تھے۔ تو اس میں کئی لوگوں نے لکھا کہ وی آر کریٹنگ مانسٹرز، اور یہ ہمارے گلے پڑ جائیں گے اور ہم ان کو روک نہیں سکیں گے، اور الٹیمیٹلی وہ ہوا۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ اب یہ سٹیٹمنٹ جو انہوں نے دی کہ وداؤٹ ڈسکریمنیشن، یہی سٹیٹمنٹ جو ہے وہ جنرل کیانی کے دور میں انہی الفاظ میں
गुड तालिबान और बैड तालिबान की बहस के नतीजे में। और ये कोई हवाई बहस नहीं है, ये फाटा के लोग जो अपनी आंखों से देख रहे थे, वहां के लीडर्स, पख्तूनख्वा के लीडर्स, उन्होंने क्लियरली ये कहा कि जनाब ये आप जो है वो चुन रहे हैं अच्छे तालिबान और बुरे तालिबान, और जिनको आप अच्छे करार दे रहे हैं ये कल फिर आपके खिलाफ बंदूक उठाएंगे। ये 2-3 दफा ये डिबेट अच्छे बुरे का वहां पे हुआ, और 2-3 दफा मिलिट्री की तरफ से एटलीस्ट क्लियरली ये जवाब आया कि नहीं जी, हम तो विदाउट डिस्क्रिमिनेशन कर रहे हैं। और अगर ऐसा था तो सवाल ये पैदा होता है कि ये टीटीपी कहां से आ गई, इसने कैसे सरवाइव किया, इसके लीडर कैसे जो है वो जेलें तोड़ के भागते रहे और दन दनाते फिरते रहे अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान, अखबारात में बयानात देते रहे, मीडिया पे छाए रहे और पाकिस्तान की अथॉरिटीज के साथ कम्युनिकेट करते रहे। तो उसके नतीजे में ये आज आके फिर एक दूसरे का दे आर क्रॉसिंग ईच अदर पाथ, रास्ता जब कटना शुरू हुआ तो फिर कहते हैं हम ये कर देंगे, इसमें भी दोबारा यही करेंगे। इसमें से भी ये जो है आदम को कुछ को मार देंगे और बाकियों को अच्छे करार देके तो उनको छोड़ देंगे, जो इनको ये एसेट्स कहते हैं, जो हकीकत में इनकी प्रॉक्सीज हैं। चूंकि अब अफगानिस्तान के हवाले से भी सिचुएशन इतनी क्रिटिकल हो गई है कि ये अपनी सारी प्रॉक्सीज को मार नहीं सकते। चूंकि हो सकता है अफगानिस्तान के साथ अब इनको स्टेट टू स्टेट, मैं तालिबान की बात नहीं कर रहा, एक तसादम की कैफियत में जाना पड़े। जो सिचुएशन पैदा हो गई है उसके नतीजे में अब जाहिर है कि ये तो कोई अब मानने की बात नहीं है कि जो लाइन एंड कंट्रोल जो उनकी अफगान पाकिस्तान बॉर्डर लाइन है उस पे जो वाकयात हो रहे हैं, मिलिट्री तसादम हो रहे हैं, ये सारी चीजें हो रही हैं, जाहिर है उसमें अफगान गवर्नमेंट जो है उसकी इन्वॉल्वमेंट है। तो इसलिए अब ये और ज्यादा क्रिटिकल है कि ये अपनी प्रॉक्सीज को पूरे तरीके से एलिमिनेट ना ना करें। ये बिल्कुल बात। सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप ब्रिज साहब। ये बड़ा इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। मैं ब्रिज साहब इसको थोड़ा आगे लेके चलूंगा। आपने बिल्कुल सही कहा कि जो प्रायोरिटीज हमने सेट की हम उसी पे ही चल रहे हैं। और ब्रिज साहब अगर मैं हम ये देखें कि एक जब ये आज बात चली कि जीएचक्यू में ये फैसला हुआ है कि दहशतगर्दी के खिलाफ ऑपरेशन होगा एंड ऑल दैट, तो मैंने कुछ लोगों के मैसेजेस पढ़े जो कि मैसेजेस बड़े परेशान कौन थे, और उन्होंने कहा, एक बंदे ने लिखा, उसने कहा लगता है अब फिर हिजरत का ज़माना आ गया, मीन्स के माइग्रेशन करनी पड़ेगी। और ये इतना तकलीफ दे अमल है। विलिंग माइग्रेशन तो एक और चीज़ है ना, एक अनविलिंग माइग्रेशन जो है भाई साहब, वो मतलब आपका एक घर किसी इलाके में हो, उसमें दहशतगर्द उस इलाके में आ जाएं, वहाँ पे लड़ाइयाँ हों, आपका घर तबाह हो जाए, वो इलाका तबाह हो जाए, और फिर आपको कहें यहाँ से निकल जाओ, फिर आप इंटरनली डिस्प्लेस पीपल बन जाए, आईडीपीज बन जाएं, और फिर आपको कहीं और बसाया जाए, आपका कारोबार बंद हो जाए, आप फिर वापस आएँ। फिर सब ये जो सोसाइटियल एक जिसे कह लें तकलीफ है, मुआशरे की तकलीफ, क्या हुक्मरानों को ये नज़र नहीं आती? हमने इससे पहले भी आईडीपीज जो हैं वो बनाए, और होता ये है कि नॉर्मली इस तरह के जो आईडीपीज होते हैं, जब वो वहाँ से लोग जहाँ पे मिलिट्री ऑपरेशन होते हैं, वहाँ से जब लोगों को निकाला जाता है तो नॉर्मली मजहबी जमातों वहाँ पहुँच जाती हैं, और वो फिर अपने एक और दायरे में उन लोगों को लेके आती हैं, वो जो बच्चे हैं मजीद उनके जाल में फंस जाते हैं और एंड ऑल दैट। ये क्यों नज़र नहीं आता पर साहब, ये जो मुआशरे की तकलीफ है, यकीन करके माने, अगर आप, क्योंकि ये फिर आगे पश्तूनों से पूछो तो वो एक और, जो पख्तून है वो एक और एंगल से इसको देखते हैं। वो कहते हैं जी अब तो ठीक है, जब भी मिलिट्री ऑपरेशन होगा हम तो जाके इस्लामाबाद बैठ जाएंगे, ठीक है। अब इस्लामाबाद और फटेगा, वो जाहिर बात है, वहाँ पे हालात उसकी अपनी कैपेसिटी है। तो ये जो आप सोसाइटियल जो एक क्राइसिस पैदा होगा, तो क्या हमारे लोगों को नज़र नहीं आता इतने हर 2 4 5 साल बाद आईडीपीज बनाना, 8 10 साल बाद आईडीपीज बनाना, ये वंस फॉर ऑल ये क्यों नहीं सोचते? ये क्या, ये इंतहाई तकलीफ दे अमल है। मुझे मेरा कोई कहे मेरे घर को छोड़ के चले जो जहाँ पे मेरे बाओजदाद बैठे हुए हैं, आपको पता है ब्रिसव, हमारा जो साउथ एशियन कल्चर है उसमें तो हम अपने बाप के घर, दादा के घर, वहाँ पे रहना पसंद करते हैं, उसको सजाना, वो करना पसंद करते हैं, बिकॉज दैट गिव्स अस लॉट ऑफ, हमें बड़ा सुकून मिलता है उससे, ठीक है। तो ये क्यों नज़र नहीं आता ये एलीट को,
کہ بار بار اب پھر ان لوگوں کو جو ہے اٹھایا جائے گا اور پھر ہم ایک اور چیز میں چل پڑیں گے، اور پھر کتنا نقصان ہوگا، کیا کرائسس پیدا ہوں گے۔ اور اب تو غیر روایتی سیکیورٹی میں سوسائٹیل سیکیورٹی از اے ویری کمپوننٹ، ایک بڑا امپورٹنٹ ہے، اور یہ مائگریشن پاکستان کی، اس سے ملک کی اکنامک ترقی میں بھی بڑا صاحب سلو ہوتی ہے، بیکاز بزنس بند ہو گئے and all that. So how do you see this, sir? دیکھیں جی، بات یہ نہیں کہ ان کو نظر نہیں آتا، ڈیفینیٹلی یہ جو آئی ڈی پی آپ کہہ رہے ہیں، انٹرنلی ڈسپلیسڈ پیپل، جن کو اس تصادم کی صورت میں اپنا گھر بار چھوڑنا پڑتا ہے، یہ جو مائگریشن سے بھی، ایک مائگریشن تو ایک طرح کا ایک پروسیس ہے، لیکن یہ بہت ہی ایک بدترین قسم کا ایک شکل ہوتی ہے آپ کو ڈسپلیس ہونے کی، کیونکہ اچانک آپ اپنے گھروں سے اٹھ کے تو ایسی ایسی جو ہے وہ جگہوں پہ رہنا شروع ہو جاتے ہیں، کہیں ٹینٹوں میں، کہیں ٹوٹی پھوٹی بستیوں میں، کہیں ایسی جگہوں پہ جہاں کہ کبھی آپ نے سوچا بھی نہیں ہوتا کہ آپ اور آپ کے بچے اس طرح کی لائف بھی گزاریں گے۔ یہ سمجھ لیں کہ ایک بہت بڑا ایک ٹریجک قسم کا سین ہوتا ہے، جو کہ نارملی لوگ صرف موویز میں دیکھتے ہیں، اور یہ پاکستان میں 3 دفعہ سے زیادہ دہرایا جا چکا ہے۔ فاٹا اور پختونخوا کے مختلف علاقوں میں وہ جب سوات میں آپریشن ہوا تھا، اس سے لے کے تو اگر آپ دیکھیں تو اب یہ بات نہیں کہ ان کو نظر نہیں آ رہا ہے، یہ جو آپ جب اس طرح کی ملیٹنسی کو، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ رومنگ کی اجازت دیتے ہیں، کہ جب وہ کسی آبادی کے اندر انٹرینچ ہو کے تو وہاں پہ شیلٹر لے لیتے ہیں، تو پہلے تو یہ سوال پیدا ہوتا کہ آپ یہ کیوں کرتے ہیں؟ آپ کو یہ نہیں پتا کہ الٹیمیٹ اینڈ جو ہے اس کا یہی ہوگا؟ یہ آپ کو پتا ہے 6 مہینے پہلے سے یہ شکایات آ رہی ہیں، اور جو پختونخوا کا عام صحافی ہے یا عام پولیٹیکل ورکر ہے یا جو بھی سوشل ایکٹیوسٹ ہے، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہے، وہ یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی یہاں پہ کوئی پراسرار قسم کے لوگ گھوم رہے ہیں، انہوں نے مختلف جگہوں پہ مورچے بنا رہے ہیں، مختلف گھر کرائے پہ لے رہے ہیں، چھین رہے ہیں وغیرہ وغیرہ، تو اس پہ مکمل خاموشی ہے، اور یہ آپس میں طے کر رہے ہیں کہ کیا فوج نے سیاست میں حصہ لینا ہے یا نہیں، یا کون صاحب جو ہیں ان کو ہم نے برش صاحب جو ہیں ان کا میں تو برش صاحب کو نہیں جو ہے وہ دیکھ پا رہا، اور برش صاحب جو بات کر رہے تھے وہ بڑی امپورٹنٹ تھی، اور وہ یہ تھا کہ یہ نہیں ہے کہ لوگوں کو نظر نہیں آ رہا کہ وہاں پہ جو اس وقت ڈیولپمنٹ ہے وہ کیا ہے، یا وہاں پہ جو چیزیں ہیں وہ کس طرح کی ہیں۔ دا کوشچن ریمینس، دی امپورٹنٹ کوشچن ریمینس، کہ معاشرے کو اگر پتہ ہے اور معاشرہ کمپلین کر رہا ہے اور معاشرہ بتا نہیں رہا، تو اٹ مینز، اور معاشرہ اسٹیٹ کو یہ کہہ رہا ہے کہ آپ بھائی، آپ ہماری جسے کہتے ہیں نا رہنمائی کریں، آپ ہمارے ساتھ ہمارا پتہ کریں، ہمیں جو چیلنجز ہیں ان کو آ کے دیکھیں۔ لیکن اگر اسٹیٹ وہاں پہ نہیں پہنچ رہی، حکومتیں وہاں پہ نہیں پہنچ رہی، اور حکومتیں ڈر رہی ہیں، تو دیٹس سم تھنگ ٹو تھنک، دیٹ از سم تھنگ جس سے آپ کو جو ہے وہ پتہ کرنا ہوگا کہ واقعی یہ ایک بہت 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 بہت، جسے آپ کہہ لیں، ایک انفارچونیٹ سی چیز ہے کہ جب آپ اب امیجن کریں کہ اب جتنے بڑے اسکیل پہ یہ ملٹری آپریشن ہوگا، وہ لوگوں کو روٹ آؤٹ کیا جائے گا، ان کو پرائیویٹ گھروں میں لے کے جایا جائے گا، ٹینٹ سٹیز بنیں گے، ان ٹینٹ سٹیز سے پھر جو ریپوکیشنز ہوں گی، بیماریاں ہوں گی، بچے اسکول نہیں جا پائیں گے۔ یہ ایک بہت ان اینڈنگ ایک قسم کا کرائسس ہے، کیونکہ یہ 100 200 500 لوگ نہیں ہیں۔ ریسنٹلی ہم نے فلڈ سے جو ہے وہ لوگ دیکھے ہیں کس طرح ڈسپلیس ہوئے۔ اب ملٹری آپریشن سے اگر وہ ڈسپلیس ہوتے ہیں تو یہ ایک
یہ ایک جسے آپ کہہ لیں کہ دس از گوئنگ ٹو بی سم تھنگ ویری ویری، جسے کہتے ہیں نا، یو بس ون جسٹ کانٹ ایون امیجن، انسان امیجن بھی نہیں کر سکتا کہ یہ اس طرح کی چیز جو ہے وہ ہوگی اور ہو سکتی ہے، اور ظاہری بات ہے اس کے لمبے کانسیکوینسز جو ہیں وہ ہو سکتے ہیں. انفارچونیٹ کہ گورنمنٹ جو ہے، دا گورنمنٹ کین ناٹ پے اٹینشن ٹو دس بیکاز گورنمنٹ از سو مچ بزی. اب کل جس طرح کہ جی ایچ کیو پر جنرل ہیڈ کوارٹرز میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے دوبارہ کہ ان کے خلاف آپریشن ہوگا. اب جو کیبنٹ کمیٹی آن سیکیورٹی ہے وہ اس کو، جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی ہے وہ اس کو انڈورس کرے گی، اینڈ دیٹس ہاؤ دا ملٹری آپریشن ول اسٹارٹ. اور یہ علیحدہ علیحدہ جو اسٹیٹمنٹس آتی ہیں سول اور ملٹری سے، ایٹ ٹائمز یہ کہا جاتا ہے کہ یہ بھی اچھی نہیں ہے. دا سول اینڈ دا ملٹری آپریٹس دے نیڈ ٹو گیو اسٹیٹمنٹس ٹوگیدر فار آل دس. سو دیٹس فار ٹوڈے. بٹ اس سے آپ کا آئی تھنک ڈسکنیکٹ ہو گیا، بٹ دا پوائنٹ ہی واز میکنگ میں نے جسٹ اس کو تھوڑا اور آگے بڑھا دیا. تھینک یو ویری مچ.